वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे सियासत पे, बट वील फोकस एक दो जो बहुत अहम इश्यूज़ हैं उन पर हम फोकस करेंगे। एक तरफ तो आज़ाद जम्मू कश्मीर का वाक़या है। पिछले दिनों में हमने देखा वहाँ एक सियासी बहरान सा रहा, काफ़ी उसके ऊपर परेशानी भी रही। वफाकी हुकूमत ने रातों रात वहाँ एक मिशन भेजा जिसमें सीनियर पीपीपी पीएमएलएन के लीडर्स थे। उन्होंने मुजाहिरीन से जब मुज़ाकरात किए और इत्तफाक हुआ तो उसके बाद वहाँ जो सूरत हाल है वो मामूल पे आई। मगर उसके बाद से जो वहाँ हुकूमत है उसके हवाले से बहुत क़यासराई भी हो रही है और उसकी जो हम कह सकते हैं कि तब्दीलियां भी हमें नज़र आ रही हैं। और इसका ताल्लुक डायरेक्टली जो है वो ये है कि बहुत से लोगों का ख़याल है कि जो वज़ीर आज़म हैं वहाँ चौधरी अनवारुल हक साहब, वो भी उनको भी ज़िम्मेदार ठहराया जा रहा है ये जो बहरान वहाँ हुआ। तो अब वहाँ इस तरह की हम डेवलपमेंट्स देख रहे हैं कि एक तरफ तो पीएमएलएन ने अपने आप को हुकूमत से अलग किया है, उसके बाद बहुत से जो वज़रा हैं उन्होंने भी इस्तीफ़ा दिया है, अब तनकीद करके हुकूमत में अलग हो रहे हैं। कहा यह जा रहा है, कुछ मीडिया रिपोर्ट्स भी सामने आई थी कि सबका ख्याल था कि ये जो एक मखलूत हुकूमत वहाँ बनी हुई है जिसमें सब पार्टीज़ की रिप्रेजेंटेशन है, इसी की वजह से शायद लोगों का जो गुस्सा था या जो लोगों का सपोर्ट था वो बिल्कुल पॉलिटिकल पार्टीज से हट के और लोगों की तरफ चला गया। तो शायद इसको भी काउंटर करने के लिए इस तरह की गुफ्तगू या इस तरह के इक़दामात हो रहे हैं। पर ये ऑब्वियसली मीडिया रिपोर्ट्स में थी, ये कोई ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑन द रिकॉर्ड बात कर रही है ना पीएमएलएन। पीएमएलएन दूर हो गई है, मगर साथ में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ आज़ाद कश्मीर ने यह भी कहा है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो तहरीक अदम एतमाद लाती है तो ये उनका जमहूरी हक है। मगर उन्होंने ये भी वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है वो किसी नई हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी। तो एक तरफ तो ये इशू है, दूसरा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के दरमियान जो इख्तलाफात पिछले दिनों में रहे हैं, लफ्ज़ी जंग भी हमने देखी, उसके बाद मामलात जो हैं वो कुछ सेटल भी हुए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये बार बार कह रही है कि 1 महीने का उन्होंने वक्त दिया है हुकूमत को, उस पर वो देखेंगे कि जितने वादे या कमिटमेंट्स हुए हैं वो पूरे होते हैं कि नहीं। मगर एक इशू जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बारहा जिसका जिक्र करती रही वो है पंजाब में लोकल गवर्नमेंट्स और इसमें जो ताख़ीर हुई है, इस पे भी अब तेज़ी से लगता है कि इक़दामात लिए जा रहे हैं। चंद दिनों पहले ही जो पंजाब की असेंबली है उसने कानून साजी की है लोकल गवर्नमेंट्स के हवाले से। दिलचस्प चीज़ ये है कि जो इलेक्शंस होंगे काउंसलर्स के लिए वो नॉन पार्टी बेसिस पे होंगे। उसके बाद 1 महीने का वक्त होगा जो जीतने वाले कैंडिडेट्स हैं कि वो अगर किसी जमात को ज्वाइन कर लें और फिर वो चेयरमैन इलेक्ट करेंगे। इस पर भी बहुत बात हो रही है, तनकीद भी हो रही है कि ये पार्टी लेस इलेक्शंस क्यों हैं। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस कानून साजी से खुश है? इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं कमान कायरा साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, साबिक वफाकी वज़ीर हैं जो कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान के मामलात को देखते रहे, और हमें ज्वाइन किया राना एहसान अफजल खान साहब ने, तर्जुमान हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी कायरा साहब, सर अगर कश्मीर पे थोड़ी सी बात कर लें तो ये जो अब कयासराई हो रही है, कुछ हमें तब्दीलियां भी नज़र आ रही हैं, तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सोच रही है वहाँ हुकूमत बनाने का? जी आरिफा, इस वक्त कश्मीर के अंदर जो सूरत हाल है, जिस तरह आपने उसको बड़ा तफसील से उसका अहाता किया है, यकीनन परेशान कुन है। और अब वहाँ पे गवर्नमेंट बनाना कोई बड़ा अच्छा ऑप्शन नहीं है, लेकिन हालात का तकाजा क्या है, मौजूदा गवर्नमेंट अगर डिलीवर नहीं कर रही और क्राइसिस खड़े कर रही है तो फिर क्या किया जा सकता है, ये सियासी जमातें अपने अंदर अभी सोच रही हैं। मेरी कोई फाइनल फैसला तो नहीं है, लेकिन जिस तरह आपने भी अपने इंट्रो में कहा कि हालात का जो तकाजा है कि एक तरफ स्टेबिलिटी लाने के लिए और लोगों के जज्बात को भी ठंडा करने के लिए और जायज़ तरीके से आगे बढ़ने के लिए अगर गवर्नमेंट का कोई रास्ता बनता है
تو پیپلز پارٹی کنسیڈر کر سکتی ہے، لیکن ابھی میں اس کے بارے میں کوئی حتمی طور پہ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ یہ پارٹی کی قیادت یا کوئی کمیٹی ہماری جو بیٹھے گی وہ فیصلہ کرے۔ قاہرہ صاحب یہ بتائیے، کیونکہ آبویسلی آپ وہاں گئے تھے ان سے مذاکرات کرنے بھی، جو یہ گفتگو ہو رہی ہے کہ جو وزیر اعظم ہیں چودھری انوار الحق، ان کی جو پرفارمنس رہی ہے جس کی وجہ سے پارلیمنٹیرینز بھی ان سے ناراض رہے، اور جو بحران ہوا کشمیر میں وہ تو ہم نے دیکھا، ان کا کتنا کردار رہا ہے یہ سارا مسئلہ جو ہم نے دیکھا ہوتے ہوئے؟ اگر وہاں کے پارلیمنٹیرینز کو، ان کے اپنے اتحادیوں کو یا جنرلی دیکھا جائے تو خاصا رول ان کا بن جاتا ہے، اس لیے کہ ان سے جو بیوروکریسی ہے وہ بھی نہ لاں، اور جو ساتھی ان کے ہیں، ان کے اپنے جو منسٹرز ہیں وہ بھی ان سے ناخوش، کیونکہ ڈیسیژن میکنگ بہت ڈیلیڈ رہی۔ یعنی اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہوگی کہ جو اس سال کا بجٹ ہے ابھی تک اس بجٹ کے اوپر یوٹیلائزیشن شروع نہیں کی گئی۔ پچھلے سالوں میں بھی یہی تھا، سارے اختیارات اپنی ذات میں مرتکز کر لیے، اور وزراء جو ہیں جس وزیر سے پوچھیں وہ یہی کہتا تھا کہ جی میرے پاس تو اختیار تھا ہی کوئی نہیں، پوسٹنگ ٹرانسفر بھی ساری انہوں نے کرنی ہے، ڈیولپمنٹ بھی ان کی مرضی سے ہونی ہے، فلاں، تو ایک انبار تھا پورا۔ دوسرا یہ ہوا کہ جب ساری جماعتیں حکومت میں آ گئیں تو لوگوں کی نمائندگی کرنے کے لیے اپوزیشن ایک آواز ہوتی ہے نا، وہ بھی جب بند ہوئی یا جی کمزور ہوئی۔ جی رانا صاحب، قاہرہ صاحب کی آپ نے بات سنی۔ سر رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ عموماً ہم نے جو رجحان دیکھا ہے وہ یہی ہے کہ جو وفاقی حکومت جس کی ہوتی ہے وہی پارٹی جو ہے وہ آزاد جموں کشمیر میں بھی حکومت کرتی ہے، مگر آپ لوگ تو اب حکومت سے دور ہو رہے ہیں، بلکہ بار بار یہ بات کی جا رہی ہے کہ ہم تو حکومت میں نہیں بیٹھیں گے، پاکستان پیپلز پارٹی کی ہو یا یہ کوئی خاص وجہ سر اس تبدیلی کے لیے؟ دیکھیں بالکل، ایک تو آبویسلی الیکشنز میں لیگ ہے، آزاد جموں کشمیر کے الیکشنز ابھی جو ہے جنرل الیکشنز کے ساتھ سنک نہیں ہوتے۔ آج جو ہمارے پریزیڈنٹ ہیں آزاد جموں کشمیر کے شاہ غلام قادر صاحب، انہوں نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ یہ ایک ان نیچرل الائنس ہے اور ہم اس الائنس کا حصہ نہیں بنیں گے، اور ہم ایک ہیلدی اپوزیشن کا رول ادا کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر نو کانفیڈنس پیپلز پارٹی کرنا چاہتی ہے تو وہ اس چل سکتی ہے، لیکن ہم اس کے لیے وی آر ناٹ سپورٹو آف اٹ۔ ہم رادر ہمارا یہ اسٹانس ہے کہ فریش مینڈیٹ لیا جائے، نئے الیکشنز کرائے جائیں، تاکہ ایک جو اوور آل عوامی رد عمل آیا، جو ایک ڈلیوری کا فقدان ہے ایٹ ڈفرنٹ فرنٹس، اس سے جو دوچار ہے حکومت، تو یہ اگر کوئی کسی فارمولے کے تحت اگر کوئی نئی حکومت آ بھی جاتی ہے تو اس طرح کا اعتماد نہیں وہ حاصل کر سکتی جس طرح جنرل الیکشن ہو اور ایک فریش سٹارٹ لیا جائے۔ تو یہ سٹانس ہے ہماری، جو صدر ہیں شاہ غلام قادر صاحب آزاد جموں کشمیر کے جو پریزیڈنٹ ہیں پی ایم ایل این کے۔ بالکل صحیح۔ تو سر کیا میں یہ سمجھوں کہ آپ لوگ چاہتے ہیں کہ وقت سے پہلے الیکشنز ہو جائیں؟ دیکھیں ہم نے تو اپوزیشن کرنے کا ارادہ کیا ہے، اور آبویسلی یہ ڈیسائیڈ کرنا ہمارا تو نہیں ہے، لیکن بالکل جو پریزیڈنٹ ہیں آزاد جموں کشمیر کے، انہوں نے یہی اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ وہ نو کانفیڈنس کا ساتھ دینے کے بجائے وہ فریش جنرل الیکشنز کو سپورٹ کریں گے آزاد جموں کشمیر۔ یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک، ویل بی رائٹ بیک۔